आदाब KPNS 24/7 के विशेष कार्यक्रम महफिल इमाम हुसैन में मैं मुस्तफ़ा आदिल आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों बुजुर्गों, मुहर्रम और यौम आशुरा का जिक्र आते ही मन में वाक़या करबला, क्रूर यजीद की ओर से अहले बैत पर किए गए क्रूरता की याद आ जाती है। इन सब से बढ़कर सरकार दो जहां सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला और हज़रत बीबी फ़ातिमा ज़हरा के लाल हज़रत सैयदना इमाम हुसैन याद आ जाते हैं, जिन्होंने हक़ के लिए अपने सर को कटवाया मगर बातिल के आगे अपना सर न झुकाया। अपने नाना के दीन के लिए शहीद हो गए। खून से चराग दीन का जलाया हुसैन ने, खून से चराग दीन का जलाया हुसैन ने, रस्म वफा को खूब निभाया हुसैन ने। ऐसी नमाज कौन पढ़ेगा जहान में, ऐसी नमाज कौन पढ़ेगा जहान में, सजदा किया तो सर न उठाया हुसैन ने। इमाम आली मकाम ने दीन की खातिर अपने परिवार की जानों की कोई परवाह न की और दीन इस्लाम के लिए अल्लाह की राह में अपना सर कटाकर दीन इस्लाम को परवान चढ़ाया और पूरी मानवता का सर गर्व से ऊंचा कर दिया। शहीद आज़म हज़रत इमाम हुसैन ने अपनी शहादत से पूरी मानवता को ये शिक्षा दी कि अगर हक़ के लिए अपने परिवार के साथ साथ अपना सर भी देना पड़े तो पीछे ना हटना। इमाम हुसैन ने इस्लाम को जिंदा किया। करबला में हक़ और बातिल की इस लड़ाई में क्रूर यजीद ने अहले बैत के साथ क्रूरता करके उन्हें हराने की कोशिश की, मगर हुसैनियों ने हार ना मानी, अपनी जान दे दी मगर झुके नहीं और जालिम यजीद को पराजित किया। क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है, क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। आज हम अपने इस विशेष कार्यक्रम महफिल इमाम हुसैन में शहीद आज़म हज़रत इमाम हुसैन और अहले बैत को मंजूम श्रद्धांजलि पेश कर रहे हैं, जिसमें कवि शहीद आज़म इमाम हुसैन पर अपने कलाम पेश करेंगे। तो चलिए इस महफिल का सरकार दो जहां फ़ख्र कौनो मकान हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नात पाक से इसकी शुरुआत करते हैं। कर्नाटक के प्रसिद्ध नातगो शायर साबिर शाहबादी की मशहूर नात उनके सुपुत्र मोहम्मद इलियास साबरी पेश कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत अल्लामा साबिर शाहबादी का नात का कलाम पेश कर रहा हूँ। बफ़ज़्ल-ए खुदा ये निज़ाम आक़ाए ज़निया सुमा क्या तमाम आक़ाए बफ़ज़्ल-ए खुदा ये निज़ाम आक़ाए ज़निया सुमा क्या तमाम आक़ाए। खुदा की कसम रहमतों की ज़मानत, खुदा की कसम रहमतों की ज़मानत, पूरी नाम है तो नाम आता है। करम आपका था नहीं आज भी है, करम आपका था नहीं आज भी है। ये इस्लाम ये फैज़ आमा का है। जहाँ खत्म होती है हद्दे तसव्वुर, जहाँ खत्म होती है हद्दे तसव्वुर, वही बूतेदाई मुक़ामा का है। ये दुनिया बनाई गई किसकी खातिर, तमाम से है तमाम का है। मुसलमान की तारीफ जो भी हो लेकिन है मोमिन वही जो गुलामा का है। मुसलमान की तारीफ जो भी हो लेकिन मुसलमान की तारीफ जो भी हो लेकिन है मोमिन वही जो गुलामा का है। ना अल्फाज़े साबिर ना आवाज़े साबिर, ना अल्फाज़े साबिर ना आवाज़े साबिर,
کلیم آپ کا ہے کلام آپ کا ہے بفضل خدا یہ نظام آپ کا ہے سنیاس کیا تمام آپ کا ہے۔ یہ تھے محمد الیاس صابری، جنہوں نے بہت ہی مدھر آواز میں نعت پاک پیش کیا۔ محمد الیاس قادری کی اس نعت شریف کے ساتھ ہی ہماری اس محفل کی شروعات ہوئی۔ دوستو بزرگوں، آج ہم جگر گوشہ رسول اور فرزند علی و بطول حضرت سیدنا امام حسین کی شان میں ثناخوانی کرنے کے لیے یہ محفل سجائی ہے۔ سیدنا امام حسین بڑی شان و عظمت والے ہیں۔ نظر کا نور دل کا چین کہتے ہیں، نظر کا نور دل کا چین کہتے ہیں، نبی بھی اپنی عبادت کا زین کہتے ہیں، جو اپنی جان گنوا دے حفاظت حق میں، جو اپنی جان گنوا دے حفاظت حق میں، اسے تو دل کی لغت میں حسین کہتے ہیں۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں، گلبرگہ کے پرسدھ شاعر راشد ریاض سے ان کا منقبتی کلام سنتے ہیں۔ منقبت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پہلے ایک منقبتی خطا سماعت فرمائیے۔ امروز ہے حسین کا فردا حسین کا، امروز ہے حسین کا فردا حسین کا، یوں ہی نہیں جہان میں چرچا حسین کا، یوں ہی نہیں جہان میں چرچا حسین کا، لازم ہے دل سے بات یہی ماننا ہمیں، لازم ہے دل سے بات یہی ماننا ہمیں، جو راہ مصطفیٰ کی وہ رستہ حسین کا، جو راہ مصطفیٰ کی وہ رستہ حسین کا۔ منقبت درشان امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مطلب ہے کرتے نہیں ہیں گرچہ ہم ماتم حسین کا، کرتے نہیں ہیں گرچہ ہم ماتم حسین کا، دل میں ہمارے بھی ہے بہت غم حسین کا، دل میں ہمارے بھی ہے بہت غم حسین کا۔ اور یہ دیکھیے ابن علی کا خاصہ تھا صبر و صلاح ہی، ابن علی کا خاصہ تھا صبر و صلاح ہی، رکھنا ہے یاد درس یہ ہر دم حسین کا، رکھنا ہے یاد درس یہ ہر دم حسین کا، ناکام دو جہاں میں ہیں دشمن حسین کے، ناکام دو جہان میں ہیں دشمن حسین کے، اونچا رہے گا حشر تا پرچم حسین کا، اونچا رہے گا حشر تا پرچم حسین کا۔ اور یہ مقطع راشد مجاہدانہ ہے شبیر کی ادا، راشد مجاہدانہ ہے شبیر کی ادا، کٹ تو گیا نہ ہو سکا سرخم حسین کا، کٹ تو گیا نہ ہو سکا سرخم حسین کا، کرتے نہیں ہیں گرچہ ہم ماتم حسین کا، دل میں ہمارے بھی ہے بہت غم حسین کا۔ ناکام دو جہاں میں ہیں دشمن حسین کے، اونچا رہے گا حشر تا پرچم حسین کا۔ ماشاءاللہ راشد ریاض نے سیدنا امام حسین کی شان میں بہت ہی خوبصورت منقبتی اشعار سنایا، جس سے امام حسین کی عظمت کی یاد آ گئی۔ آئیے اب آگے بڑھتے ہیں اور بیدر کے یوا و پرسدھ شاعر وہ شکشک جنہوں نے اپنی شکشا سیواؤں کے لیے 3 بار سروشریشٹھ شکشک کا پرسکار پراپت کیا ہے اور شاعری میں بھی اپنا نام بنایا ہے، ان کا نام ہے مقصود علی مقصود، جو شان امام حسین میں منقبتی خطات سنا رہے ہیں، انہیں سنتے ہیں۔ ہوئے شہید جب فاطمہ کے لال، تھی عمر ان کی 55 سال، نہ کہو شہداء کو مردہ یارو، نہ کہو شہداء کو مردہ یارو، رزق بھی دیتا ہے انہیں رب جلال، تھے وہ جو ابن شیر خدا، تھے وہ جو ابن شیر خدا، سر سجدے میں جس کا کٹا، لاج نانا کی رکھ لی حسین، لاج نانا کی رکھ لی حسین، عرش اعظم سے آئی ہے صدا، گلا کیسے کٹے گا نواسے کا، گلا
कैसे कटेगा नवासे का, था असर ये नाना के बोसे का, क्या जलाएगी नारे जहन्नुम भी मकसूद, क्या जलाएगी नारे जहन्नुम भी मकसूद, परचम साथ है मोहम्मद के वसीले का। वाह वाह, बहुत खूब। मकसूद अली मकसूद साहब, आपने बहुत ही अच्छे अशार सुनाए। अब आइए गुलबर्गा के एक और युवा शायर जो शिक्षण से जुड़े हुए हैं और बहुत ही अच्छे शायर हैं, और वो हैं डॉक्टर अतीक अजमल वज़ीर, जो कलाम पेश कर रहे हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत के मौके पर एक क़ित्ता पेश करने जा रहा हूँ, समाअत कीजिएगा। बैते नबी के लाल की अजमत पे नाज है, बैते नबी के लाल की अजमत पे नाज है, वो हैं इमाम उनकी इमामत पे नाज है, वो हैं इमाम उनकी इमामत पे नाज है। राह खुदा में जिसने सर अपना कटा दिया, राह खुदा में जिसने सर अपना कटा दिया, हमको तो इस अजीम शहादत पे नाज है। गुलबर्गा के युवा शायर डॉक्टर अतीक अजमल वज़ीर के इन मिसरों के साथ आगे बढ़ते हैं और बसवा कल्याण के युवा शायर मसरूर निज़ामी का कलाम आपको सुनाते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माह मुहर्रम की निस्बत से मज़लूम करबला, सैयदुश शुहदा, इमाम शुहदा, नवासे रसूल, जिगर गोशे बतूल, हज़रत सैयद दाइमान हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में मसरूर का ये छोटा सा खिराज अक़ीदत। मतलब यूँ कहा है कि तारीख़ चीखती है कि हज़रत हुसैन की, तारीख़ चीखती है कि हज़रत हुसैन की, करबल में लुट गई सभी दौलत हुसैन की, करबल में लुट गई सभी दौलत हुसैन की। और एक शेर बतौर ख़ास पेश करता हूँ कि मैं अहले खाना कह दिया लब्बैक जब पड़ी, मैं अहले खाना कह दिया जब पड़ी, दीने मुहम्मदी को ज़रूरत हुसैन की, दीने मुहम्मदी को ज़रूरत हुसैन की। खुल्दे बरी में जाने की सूरत निकालनी, खुल्दे बरी में जाने की सूरत निकालनी, खुशबख्त हुर ने करके हिमायत हुसैन की, खुशबख्त हुर ने करके हिमायत हुसैन की, खुशबख्त हुर ने करके हिमायत हुसैन की। और ये शेर भी देखिएगा कि रूए ज़मीं पे पेश कोई कर नहीं सका, रूए ज़मीं पे पेश कोई कर नहीं सका,
بے مثل و بے مثال شہادت حسین کی، بے مثل و بے مثال شہادت حسین کی، وحشت سے کانپتا تھا وہ صحرائے کربلا، وحشت سے کانپتا تھا وہ صحرائے کربلا، نوکے سینہ پہ سن کے تلاوت حسین کی، نوکے سینہ پہ سن کے تلاوت حسین کی۔ اور حضرت حسین کی شجاعت کو بیان کرتا ہوا یہ شعر، لاشوں کے درمیان تھی تنہا کھڑی ہوئی، لاشوں کے درمیان تھی تنہا کھڑی ہوئی، ایک پل نہ لڑ کھڑائی شجاعت حسین کی، ایک پل نہ لڑ کھڑائی شجاعت حسین کی، ایک پل نہ لڑ کھڑائی شجاعت حسین کی۔ اور یہ شعر بھی دیکھیے گا کہ کر کے وضو لہو سے ادا کی نماز عشق، کر کے وضو لہو سے ادا کی نماز عشق، لوح زمین پہ ثبت عبادت حسین کی، لوح زمین پہ ثبت عبادت حسین کی۔ اور یہ آخری شعر عرض کیا ہے کہ دشمن کے ہوش اڑاتی تھی لہراتی ذوالفقار، دشمن کے ہوش اڑاتی تھی لہراتی ذوالفقار، کس درجارن پہ تاری تھی ہیبت حسین کی، کس درجارن پہ تاری تھی ہیبت حسین کی۔ اور مختار یوں کہا ہے کہ مسرور کو ملا ہے غم شاہ کربلا، مسرور کو ملا ہے غم شاہ کربلا، ضامن ہے مغفرت کی محبت حسین کی، ضامن ہے مغفرت کی محبت۔ میں اہل خانہ کہہ دیا لبیک جب پڑھی، میں اہل خانہ کہہ دیا لبیک جب پڑھی، دین محمدی کو ضرورت حسین کی۔ واہ واہ، بہت خوب مسرور نظامی صاحب، آپ نے بہت ہی اچھا کلام سنایا، اس سے آپ کی اہل بیت سے محبت خوب ظاہر ہوتی ہے۔ وسو کلیان کے یوا شاعر کے بعد
अब आगे बढ़ते हैं और यादगीर के युवा शायर, लेखक, पत्रकार मुबीन अहमद जख्म से उनका कलाम सुनते हैं। दुनिया हुसैन की है, ज़माना हुसैन का। दुनिया हुसैन की है, ज़माना हुसैन का। दुनिया हुसैन की है, ज़माना हुसैन का। हर आशिक़ नबी है दीवाना हुसैन का। हर आशिक़ नबी है दीवाना हुसैन का। 1400 साल से वो चमकता है आज भी। 1400 साल से वो चमकता है आज भी। कैसा है नूर वाला घराना हुसैन का। कैसा है नूर वाला घराना हुसैन का। दुनिया हुसैन की है, ज़माना हुसैन का। हर आशिक़ नबी है दीवाना हुसैन का। दुनिया हुसैन की है, ज़माना हुसैन का। दुनिया हुसैन की है, ज़माना हुसैन का। हर आशिक़ नबी है दीवाना हुसैन का। बेशक मुबीन साहब, आपने बहुत सही कहा। दुनिया हुसैन की है, ज़माना हुसैन का। हर ईमान वाला शख्स शहीद आज़म इमाम हुसैन का दीवाना है। सरकार ने फरमाया कि हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूँ। इसलिए जो भी इमाम हुसैन और अहले बैत से मोहब्बत रखेगा वही ईमान वाला है। अब आइए इमाम आली मकाम और अहले बैत की शहादत के बारे में गुलबर्गा के प्रसिद्ध शायर, सीनियर लेखक और सीनियर पत्रकार हामिद अकमल साहब से करबला के बारे में कलाम सुनते हैं। अलविदायो अलविदा शाहे शहीदा अलविदा। ऐ हुसैन इब्ने अली दो जहां के सुल्तान अलविदा। ऐ हुसैन इब्ने अली तुम पर शहादत को है नाज। ऐ इमाम बासफा तुम पर इमामत को है नाज। प्यारे दिल बंदे मुस्तफ़ा तुम पर शुजात को है नाज। ऐ सखी इब्ने सखी तुम पर सखावत को है नाज। क़ाइदे कुल आलमी तुम पर क़ियादत को है नाज। आज आपके सर ने पढ़ा नेज़े पे कुरान अलविदा। ऐ हुसैन इब्ने अली शाहे शहीदा अलविदा। सुर्ख है खूने शहीदा से ज़मीने करबला। प्यास से बेहाल भी है सरज़मीने करबला। आसपा पर ये शफ़क़ की लाली मिसले खून है। खून की रंगत से लर्ज़ा सरज़मीने करबला। देखता है हर तरफ उफ्ताम व ख़ैज़ा करबला। ऐ 72 साथियों के एक निगहबां अलविदा। आपके सर ने पढ़ा नेज़े पे कलमा अलविदा। ऐ हुसैन इब्ने अली शाहे शहीदा अलविदा। दुश्मने दीन था यजीद वाजिब ताज़ीर था। और हुसैनी काफ़िला क्यों मोरिदे तक़सीर था। आपका हर एक अमल कुरान की तफसीर था। जिस वक्त की खातिर सर कटाया, हक की खातिर सर कटाने की तरफ से ज़ूफ़शां खान वादा आपका मिन्नत कशे तकदीर था। आपने तो सजदे में दी जान, आपने सजदे में दे दी अपनी ही जान अलविदा। ऐ हुसैन इब्ने अली शाहे शहीदा अलविदा। ऐ हुसैन इब्ने अली शाहे शहीदा अलविदा।
प्यास क्या आनो मोहम्मद की भुलाई जाएगी, प्यास क्या आनो मोहम्मद की भुलाई जाएगी, करबला के साथ क्या सारी तबाही जाएगी, हश्र में महफिल सजेगी कौसर व तस्नीम की, याद इन नन्हे फरिश्तों की सभी को आएगी, जब सकीना को सताए अपने बाबा जहाँ की याद, नन्ही मुन्नी आँख हर एक डबडबाई जाएगी, नन्ही मुन्नी आँख हर एक डबडबाई जाएगी, नन्ही मुन्नी आँख हर एक डबडबाई जाएगी, ऐ शहीद हश्र में महफिल सजेगी कौसर व तस्लीम की, याद इन नन्हे फरिश्तों की सभी को आएगी, जब सकीना को सताए अपने बाबा जहाँ की याद, नन्ही मुन्नी आँख हर एक डबडबाई जाएगी, ऐ 72 साथियों के एक निगेबां अलविदा, आपके सर ने पढ़ा नेज़े पे कुरान अलविदा, ऐ शहीद करबला शाह शहीदान करबला शाह शहीदान अलविदा, दो जहाँ ऐ हुसैन इब्ने अली शाह शहीदान अलविदा। वाह वाह, सुभान अल्लाह। हामिद अकमल साहब ने करबला का मुकम्मल नक्शा ही खींच दिया और बेहतरीन कलाम सुनाया। गुलबर्गा के प्रसिद्ध व्यक्तित्व के बाद अब आइए एक और विशेषज्ञ व्यक्ति, गुलबर्गा के प्रसिद्ध शायर और फिल्म स्क्रिप्ट राइटर नूरुद्दीन नूर से उनका कलाम सुनते हैं। सफीना हक का लगाया है तुमने पार हुसैन, सफीना हक का लगाया है तुमने पार हुसैन, सफीना हक का लगाया है तुमने पार हुसैन, तुम्ही से बाग मोहम्मद में है बहार हुसैन, तुम्ही से बाग मोहम्मद में है बहार हुसैन, हवाए करबो बला आज भी परेशान है, हवाए करबो बला आज भी परेशान है, फरात आज भी लगता है सोगवार हुसैन, फरात आज भी लगता है सोगवार हुसैन, तुम्ही से बाग मोहम्मद में है बहार हुसैन, तुम्ही से तबलो अलम का विकार बाकी है, तुम्ही से तबलो अलम का विकार बाकी है, तुम्ही से तेग शुजात है आबदार हुसैन, तुम्ही से तेग शुजात है आबदार हुसैन, तुम्ही से बाग मोहम्मद में है बहार हुसैन, हुई है सुरखुरु तुमसे शहादते उज़्मा, हुई है सुरखुरु तुमसे शहादते उज़्मा, दिखाया तुमने इमामत का वो मेयार हुसैन, दिखाया तुमने इमामत का वो मेयार हुसैन, तुम्ही से बाग मोहम्मद में है बहार हुसैन, अली के लख्त जिगर फातिमा के लाल हो तुम, सफीना हक का लगाया है तुमने पार हुसैन, सफीना हक का लगाया है तुमने पार हुसैन, तुम्ही से बाग मोहम्मद में है बहार हुसैन। सुभान अल्लाह। नूरुद्दीन नूर साहब ने अपने बेहतरीन कलाम और उससे बढ़कर बेहतरीन तरन्नुम से इमाम आली मकाम सैयदना इमाम हुसैन पर मनक़बत पेश की, जहाँ एक से बढ़कर एक शायर शहीद करबला इमाम हुसैन पर एक से बढ़कर एक कलाम सुना रहे हैं, वहीं मैं भी चंद अशार सुनाकर सवाब का हकदार बनना चाह रहा हूँ। सुनिए मनक़बती ख़तात। इमाम आली मकाम हज़रत सैयदना इमाम हुसैन की शान अक़दस में चंद मनक़बती ख़तात पेश करता हूँ। दर्स देता है हमें ये वाक़या करबला,
درس دیتا ہے ہمیں یہ واقعہ کربلا، دین کے آگے جان کی قیمت نہیں کوئی، دین کے آگے جان کی قیمت نہیں کوئی۔ جس طرح مصیبتوں سے گزرے ہیں اہل بیت، جس طرح مصیبتوں سے گزرے ہیں اہل بیت، اس طرح کی ہمیں تو مصیبت نہیں کوئی۔ دین اسلام کی ہے شان حسین، علی و بطول کی ہے آن حسین، دین اسلام کی ہے شان حسین، علی و بطول کی ہے آن حسین۔ ان کی شہادت پہ ہر ایک کو ناز ہے، ان کی شہادت پہ ہر ایک کو ناز ہے، سارے عالم کی تو ہیں شان حسین، سارے عالم کی تو ہیں شان حسین۔ ہماری اس محفل میں ایک اور بہت ہی کمال کے شاعر موجود ہیں جو تحت کے ساتھ ساتھ ترنم میں بھی کلام سناتے ہیں۔ ان کا نام ہے قاضی انور۔ قاضی انور گلبرگہ سے منقبت سنتے ہیں۔ ایک منقبت درمدہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیش خدمت ہے۔ مطلع عرض کیا ہے: نور نبی کا عکس ہے صورت حسین کی، نور نبی کا عکس ہے صورت حسین کی، نور نبی کا عکس ہے صورت حسین کی، کل احسن صفات ہے سیرت حسین کی، کل احسن صفات ہے سیرت حسین کی۔ اس نے مطلع ہے: دنیا میں ہے مثال شجاعت حسین کی، دنیا میں ہے مثال شجاعت حسین کی، نرغے میں دشمنوں کے عبادت حسین کی، نرغے میں دشمنوں کے عبادت حسین کی، حق کی رضا کے واسطے سر کو کٹا دیا، حق کی رضا کے واسطے سر کو کٹا دیا، دنیا رکھے گی یاد شہادت حسین کی، دنیا رکھے گی یاد شہادت حسین کی۔ ہم کیا سمجھ سکیں گے مقام حسین کو، ہم کیا سمجھ سکیں گے مقام حسین کو، اللہ ہی جانتا ہے حقیقت حسین کی، اللہ ہی جانتا ہے حقیقت حسین کی۔ اور یہ شعر بطور خاص: سارے جہاں کے واسطے پیغام حق دیا، سارے جہاں کے واسطے پیغام حق دیا، سارے جہاں کے واسطے پیغام حق دیا، پوشیدہ کب ہے ہم سے صداقت حسین کی، پوشیدہ کب ہے ہم سے صداقت حسین کی، گھبرا کے ظالموں سے صداقت نہ چھوڑیے، گھبرا کے ظالموں سے صداقت نہ چھوڑیے، مظلوم کو ملے گی حمایت حسین کی، مظلوم کو ملے گی حمایت حسین کی۔ اور مقطع پیش کر رہا ہوں: انور صدا یہ دیتا ہے میدان کربلا، انور صدا یہ دیتا ہے میدان کربلا، لازم ہے مومنوں پہ اطاعت حسین کی، لازم ہے مومنوں پہ اطاعت حسین کی۔ نور نبی کا عکس ہے صورت حسین کی، نور نبی کا عکس ہے صورت حسین کی، کل احسن صفات ہے سیرت حسین کی۔ قاضی انور نے تو کمال کا کلام سنایا۔ آئیے محفل کو آگے بڑھاتے ہیں اور 2 بار عالمی ادبی ایوارڈ پانے والے شاعر سخی سرمست گلبرگہ کو سنتے ہیں۔ عشق رسول دل میں بٹھاتی ہے کربلا،
عشق رسول دل میں بٹھاتی ہے کربلا، بندے کو اپنے رب سے ملاتی ہے کربلا، بندے کو اپنے رب سے ملاتی ہے کربلا۔ شوق جہاد خوب بڑھاتی ہے کربلا، تہذیب رد ظلم سکھاتی ہے کربلا، تہذیب رد ظلم سکھاتی ہے کربلا، تشنا لبوں کے ذکر سے آنکھیں ہیں اشک بار، دل میں غم حسین سجاتی ہے کربلا، دل میں غم حسین سجاتی ہے کربلا، آئے یزید وقت بھی جو سامنے کبھی، آئے یزید وقت بھی جو سامنے کبھی، صدق و صفا کا درس پڑھاتی ہے کربلا، عباس نامدار کے بازو بھی کاٹ کر، عباس نامدار کے بازو بھی کاٹ کر، رب کی مشیتوں کو بتاتی ہے کربلا، جو بھی غم حسین میں مغموم ہو گیا، جو بھی غم حسین میں مغموم ہو گیا، جنت کا اس کو باغ دلاتی ہے کربلا، حر آ گئے جو قیمہ یزیدی
کا چھوڑ کر. عشق رسول دل میں جگاتی ہے کربلا، عشق رسول دل میں جگاتی ہے کربلا، بندے کو اپنے رب سے ملاتی ہے کربلا. ماشاءاللہ سخی سرمست نے بڑے اچھے انداز میں منقبت پیش کی اور سبھی کو مسرور کر دیا. آخر میں ہم گلبرگہ کے پرسدھ یوا نعت خواں محمد احتشام عرف محمد سمیر سے شان امام حسین میں سلام سنتے ہیں. میں محمد احتشام عرف سمیر کے لیے اتنا ہی کہوں گا کہ چلا وہ تیر جو بہتر تیری کمان میں ہے، چلا وہ تیر جو بہتر تیری کمان میں ہے، کسی کی آنکھ میں جادو تیری زبان میں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد احتشام عرف سمیر بارگاہ امام حسین میں سلام پیش کرتا ہوں. صلو علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلو علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین. کر لیا نوش جس نے شہادت کے نام، اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا، اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا. سب کچھ امت کی خاطر فدا کر دیا، گھر کا گھر سب سپرد خدا کر دیا. اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس کا جنت سے جوڑا منگایا گیا، جس کو دوش نبی پر بٹھایا گیا، جس کے بھائی کو زہر پلایا گیا، جس کو تیروں سے چھلنی کرایا گیا. اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام. میرے حسین تجھے سلام، میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین، السلام یا حسین. جس کو دھوکے سے کوفے بلایا گیا، جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا. نور نبی کا نوری اجالا حسین ہے، حیدر وہ فاطمہ کا دلارا حسین ہے. واہ واہ محمد سمیر، بہت ہی اچھا سلام پیش کیا. اسی کے ساتھ ہماری یہ محفل ختم ہوتی ہے. ہماری اس محفل میں بھاگ لے کر اپنا کلام سنانے پر میں سبھی شاعروں اور نعت خواں کا دھنیواد کرتا ہوں. سرکار دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم میں دو بہت قیمتی چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. ایک ہے اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید، اور میری اولاد یعنی اہل بیت. جب تک تم ان دونوں سے جڑے رہو گے ہرگز ہرگز گمراہ نہ ہوں گے. ساتھ ہی یہ بھی فرمایا کہ حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں. شہید اعظم امام عالی مقام حضرت سیدنا امام حسین کی شہادت نے جہاں دین اسلام کے پرچم کو بلند کیا، وہیں نواسۂ رسول کی شہادت نے دین اسلام کے ماننے والوں اور شہید اعظم حضرت امام حسین کے چاہنے والوں اور اہل بیت سے محبت رکھنے والوں کو ایسی طاقت عطا کی ہے کہ وہ سر تو کٹا سکتے ہیں لیکن دشمن کے آگے سر جھکا نہیں سکتے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ جھکتا ہی نہیں سر کسی ظالم کے سامنے، جھکتا ہی نہیں سر کسی ظالم کے سامنے، ہمت ہی ایسی دے گیا سجدہ حسین کا. میں بارگاہ خداوندی میں دعا گو ہوں کہ ہمیں اور ہمارے پریجنوں اور ہمارے بچوں کو حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جیسی
ایمانی طاقت نصیب کرے۔ آخر میں اتنا ہی کہوں گا کہ کہانی بس اتنی سی ہے کہ یزید تھا، حسین ہیں، اور ہمیشہ امام حسین کی ذات رہے گی۔ اسی کے ساتھ آگیا دیجیے اور دیکھتے رہیے کہ نیوز 24/7